punish and tear the hell out. Pretty strong language, isn't it? Now, these are the words that a US senator used to threaten India. He wants to crush our economy. He says he wants to punish us. नाजरीन, पाकिस्तान और भारत के दरमियान एक बार फिर जंग छिड़ गई। पाकिस्तान ने दोबारा से भारत के गुरूर, रऊनत और तकब्बुर को पाश पाश कर दिया है। अब की बार ये जंग सफारतकारी के मैदान में छिड़ी है और भारत यहाँ भी चारों शाने चित हो चुका है। पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जंगबंदी कराते वक्त अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जो वादा किया था कि वो कश्मीर के मसले पर सालिसी कराएंगे, तो उसी मकसद के लिए अब जुमे को वजीर खारजा इसहाक डार की अमेरिकी हम मनसब मार्क रूबियो से मुलाकात होने जा रही है। ये मसला कश्मीर पर पिछले कई बरसों बल्कि दहाइयों में होने वाली पहली मुलाकात होगी, वरना तो माजी के हमारे हुक्मरानों की गलत पॉलिसियों की वजह से कश्मीर पर भारत अमलन कब्जा कर चुका था और ताकत के जोर पर उनकी आवाज़ दबाने के साथ साथ कश्मीरियों की तहरीक आज़ादी की जदोजहद को इंडिया ने दहशतगर्दी के साथ जोड़ दिया था। हालांकि अक़वाम मुत्तहिदा का चार्टर खुद अपनी आज़ादी के लिए हथियार उठाने वालों को हुर्रियत पसंद मानता है और उसकी इजाज़त देता है। अब सूरत हाल ये है कि इंडिया ने पाकिस्तान और अमरीकी वज़राए ख़ारजा की इस मुलाकात का बाइकाट कर दिया है। ये वो सफारती पेशरफ्त है जो मोदी सरकार के पैरों तले ज़मीन खींच रही है। अमरीका की कोशिश थी कि पाकिस्तान और भारत को एक साथ मेज़ पर बिठाया जाए, लेकिन भारत ने रिवायती डटाई और हठधर्मी का मुजाहरा करते हुए मुज़ाकराती अमल में शिरकत से इनकार कर दिया है। इंडिया के इस रवैये से अब आलमी बरादरी पर भी वाज़ेह हो जाना चाहिए कि 70 बरसों से कश्मीर का मसला हल करने में कौन रुकावट बना हुआ है। दोस्तों, अमेरिका भी मोदी सरकार की अना और ज़िद से तंग आ चुका है। वाशिंगटन ने साफ लफ्ज़ों में भारत को खबरदार कर दिया है कि अगर नई दिल्ली ने रूस से तेल की खरीदारी जारी रखी तो उसे भारी टैरिफ का सामना करना पड़ेगा। आसान लफ्ज़ों में हम ये कह सकते हैं कि अब इंडिया पर भी शिकंजा कसने का वक्त आ चुका है और हो सकता है कि पहले मरहले में सिर्फ भारतीय टैरिफ आयद किया जाए। अगर फिर भी मोदी सरकार न मानी तो फिर पाबंदियां भी लग सकती हैं। दोस्तों, अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में भी भारत को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा। इंडियन मंदूब ने हस्बे आदत पाकिस्तान पर पुराने और घिसे पटेल इल्ज़ामात दोहराए, लेकिन पाकिस्तानी नुमाइंदे ने न सिर्फ भरपूर जवाब दिया बल्कि नाकाबिले तरदीद शवाहिद के साथ दुनिया को दिखा दिया कि भारत बतौर रियासत पाकिस्तान में दहशतगर्दी की पुष्टपनाही करता है, चाहे वो कल्लदम टीटीपी हो या BLA। दिल्ली की अशीरबाद और फंडिंग से ये दहशतगर्द तंजीमें पाकिस्तान में न सिर्फ सिक्योरिटी फोर्सेज पर हमला करती हैं बल्कि मासूम और बेगुनाह लोगों को भी निशाना बनाती हैं। दोस्तों, पाकिस्तान महज सफारती सतह पर नहीं, दिफाई मैदान में भी दुश्मन के अज़ाइम खाक में मिला रहा है। तुर्किया से जदीद तरीन शॉर्ट रेंज एयर डिफेंस सिस्टम खरीदा जा रहा है। गुर्स नामी ये शॉर्ट रेंज एयर डिफेंस सिस्टम्स दुश्मन के फ़िज़ाई हमलों को इंतहाई कम बुलंदी पर नाकाम बनाने की सलाहियत रखते हैं। इस सब पर इस वीडियो में तफसीली डिस्कशन करेंगे। नाजरीन, सबसे पहले मशरिक़ वुस्ता का जिक्र करते हैं, जहाँ इसराइल एक बार फिर ईरान पर हमले की मंसूबाबंदी कर रहा है। इसराइली वज़ीर दिफा इसराइल कॉट्स ने कहा कि ईरान के साथ दोबारा जंग छिड़ने का इम्कान मौजूद है। आज सुबह इसराइली चीफ ऑफ स्टाफ समेत आला सिक्योरिटी हुकाम के साथ होने वाले एक इजलास में वज़ीर दिफा का कहना था, ईरान को जौहरी प्रोग्राम की बहाली से रोकने के लिए एक मौसर मंसूबा तैयार करना ज़रूरी है। इसराइल की जानिब से मुसलसल ईरान को धमकियाँ दी जा रही हैं। गुज़श्ता रोज़ इसराइली चीफ ऑफ स्टाफ अयाल ज़ामिर ने ईरान को तड़ी लगाई थी कि जंग अभी ख़त्म नहीं हुई, ईरान हमारी आंखों के सामने है और लड़ाई अभी बाकी है। लेकिन हालिया 12 रोज़ा जंग ने ईरान के दिफाई निज़ाम में मौजूद खामियों की निशानदेही कर दी है, जिसके बाद ईरान ने तेज़ी के साथ तमाम नकाइस और खामियों को दूर करना शुरू कर दिया है। ईरान ने सबसे पहले इसराइल के हाथों तबाह किए जाने वाले एयर डिफेंस सिस्टम्स को नए सिस्टम से बदलकर दोबारा नस्ब कर दिया है। सियोनी फौज के हमलों में ईरान के रेडार्स और तमाम ही लॉन्चर्स तबाह हो गए थे, लेकिन उन्हें ईरान ने फौरी तौर पर फ़ाल कर दिया है। ईरान की ये फुर्तियाँ बता रही हैं कि वो हाथ पर हाथ रखे नहीं बैठा। ईरानी सदर के दौरे पाकिस्तान के दौरान हो सकता है कि पाकिस्तान से एयरफोर्स की तरबियत या जदीद अंदाज में एयरफोर्स खड़ी करने की दरख्वास्त की जाए। दोस्तों, अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में खुले मुबाहिसे के दौरान पाकिस्तानी सफ़ीर उस्मान जदून ने भारत का चेहरा एक बार फिर दुनिया के सामने बेनकाब कर दिया। मुबाहिसे के दौरान भारतीय मंदूब के रिमार्क्स पर पाकिस्तान के सफ़ीर उस्मान जदून ने जवाब देते हुए कहा, भारतीय नुमाइंदे ने आज इस अहम फोरम का गलत इस्तेमाल करते हुए बेबुनियाद इल्ज़ाम लगाए और सलामती कौंसिल को गुमराह करने की कोशिश की। उन्होंने साफ लफ्ज़ों में कहा कि भारत मकबूज़ा कश्मीर के मुतनाज़ इलाके पर गैर कानूनी तौर पर काबिज़ है। दोस्तों, भारत मुसलसल सलामती कौंसिल की करारदादों की खिलाफ वर्जी कर रहा है। हालांकि खुद इंडिया कश्मीर का मसला अक़वाम मुत्तहिदा में लाया था
جس پر اقوام متحدہ نے فیصلہ کیا تھا کہ کشمیریوں کو رائے شماری کے ذریعے فیصلے کا حق ہونا چاہیے۔ 70 سال سے مظلوم کشمیری حق کے خود ارادیت مانگ رہے ہیں، لیکن دنیا کے کانوں پر جوں تک نہیں رینگ رہی۔ الٹا بھارت سرکار مظلوم کشمیریوں کو دہشت گردی سے جوڑ کر آئے روز چنار وادی میں ظلم و ستم ڈھا رہی ہے۔ کبھی مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کر دی جاتی ہے، تو کبھی سرچ آپریشن کے نام پر وادی میں چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا جاتا ہے۔ بے گناہوں کو بے دردی سے شہید کر دیا جاتا ہے۔ لیکن اب امید ہے کہ بھارتی ظلم کی سیاہ رات جلد ختم ہونے والی ہے، کیونکہ امریکی مداخلت سے اب کشمیر کا مسئلہ حل ہونے کی امید ہو چلی ہے۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار جمعہ کو امریکی سیکرٹری خارجہ مارک روبیو سے مل رہے ہیں۔ اس ملاقات میں مسئلہ کشمیر کے حل پر بات کی جائے گی۔ امریکی محکمہ خارجہ کی ترجمان ٹیمی بروس نے پریس کانفرنس میں اعلان کیا کہ کشمیر پر ثالثی سے متعلق امور پر بات چیت جمعہ کو ایک پاکستانی رہنما سے ملاقات میں کی جائے گی۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ امریکہ جانتا ہے کہ اس معاملے میں آگے کیسے بڑھنا ہے اور واشنگٹن اس اہم ملاقات کا منتظر ہے۔ ٹیمی بروس نے پاکستانی رہنما کا نام نہیں لیا، لیکن پاکستانی میڈیا اور دفتر خارجہ نے تصدیق کی ہے کہ پاکستان کی جانب سے وفد کی سربراہی وزیر خارجہ اسحاق ڈار کریں گے۔ یہ اسحاق ڈار اور روبیو کے درمیان پہلی سرکاری ملاقات ہوگی۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ امریکہ کس حد تک بھارتی دباؤ برداشت کر سکتا ہے، کیونکہ بھارت نے نہ صرف اس ملاقات بلکہ پورے مذاکراتی عمل کا ہی بائیکاٹ کر رکھا ہے۔ بھارت ہمیشہ عالمی برادری کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے یہ موقف اختیار کرتا ہے کہ جناب کشمیر تو پاکستان اور ہندوستان کا آپس کا مسئلہ ہے، جسے ہم بات چیت کے ذریعے حل کر لیں گے۔ لیکن انڈیا اس معاملے پر پاکستان سے بھی بات چیت کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ جب بھی پاکستان کی طرف سے مذاکرات یا ڈائیلاگ کی بات کی جاتی ہے تو ماضی میں بھارتی حکومت آلو پیاز کی تجارت پر بات کرتی تھی، اور اب انڈیا نے نیا حربہ اختیار کر رکھا ہے کہ وہ ہر بار پاکستان کی مذاکرات کی پیشکش کو مسترد کر دیتے ہیں۔ جواز یہ گڑا جاتا ہے کہ جناب پہلے دہشت گردی پر بات ہوگی، حالانکہ حقیقت تو یہ ہے کہ خود پاکستان بھارت کی ریاستی دہشت گردی کا شکار ہے۔ کلبھوشن جادیو کی شکل میں زندہ ثبوت پاکستان کے پاس موجود ہے کہ کیسے وہ بلوچستان میں دہشت گرد تنظیموں کو اسلحہ اور فنڈز فراہم کرتا تھا۔ اس سب کے باوجود ہمیشہ انڈیا مذاکرات سے فرار اختیار کرتا ہے۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہوگا کہ امریکہ کس حد تک وعدہ نبھاتا ہے، اور کیا وہ انڈیا کو مذاکرات کی میز پر لا کر کشمیریوں کو حق خود ارادیت دلائے گا، یا پھر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ بھی 2-4 میٹنگز کے بعد بھارت اور اسرائیل کے دباؤ میں آ کر بیک فائر کر جائیں گے۔ ناظرین، اب ذکر کرتے ہیں پاکستان کے نئے شارٹ رینج ایئر ڈیفنس سسٹم کا، جس کے لیے پاکستان نے ایک بار پھر دوست ملک ترکیہ سے رابطہ کیا ہے۔ اطلاعات ہیں کہ ترک کمپنی سیمسنگ کا تیار کردہ گورس شارٹ رینج ایئر ڈیفنس اینڈ میزائل سسٹم پاکستان خرید رہا ہے۔ یہ انتہائی کم بلندی پر دشمن کے طیاروں، ڈرونز اور کروز میزائلز کو روکنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ یعنی اگر دشمن نے اپنے طور پر چالاکی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کم بلندی پر پرواز کرنے والے طیارے، ڈرون یا ہیلی کاپٹر کو بھیجا تو یہ ڈیفنس سسٹم نہ صرف اسے ڈیٹیکٹ کرے گا بلکہ تباہ بھی کر دے گا۔ یہ سسٹم اینٹی ایئر کرافٹ گنز اور شارٹ رینج میزائلز کا زبردست امتزاج ہے۔ اس کا جدید ریڈار ٹریکنگ اور فائر کنٹرول ٹیکنالوجی سے لیس ہے، جو دشمن کو آنے کا موقع نہیں دیتا، صرف سیکنڈز میں خطرے کو بانپ لیتا ہے، اس کی شناخت کرتا ہے، لاک کرنے کے بعد اسے تباہ کر دیتا ہے۔ مختصر یہ کہ گرز پاکستان کی فضائی حدود کے لیے ایک فولادی شیلڈ ثابت ہوگا، یعنی کم فاصلے پر تیز رفتار دفاع، جسے توڑنا دشمن کے بس کی بات نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ بھارت میں صفحے ماتم بچھی ہوئی ہے، اور کل تک منہ سے آگ اگلنے اور مودی سرکار کو جنگ پر اکسانے والے گودی میڈیا کے اینکرز اور دفاعی تجزیہ کار آج بھارت کو تیاری کرنے کے مشورے دے رہے ہیں کہ بھگوان کے لیے بغیر تیاری پاکستان پر چڑھائی مت کرنا، ورنہ صرف کشمیر ہی نہیں دلی سے بھی ہاتھ دھو بیٹھو گے۔ تو جناب، پاکستان سفارتکاری کے میدان میں بھی بیدار اور دفاعی اعتبار سے تو پہلے بھی الرٹ تھا، اب مزید چوکس ہو چکا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا بول بالا کرے اور دشمنوں کو نیست و نابود کرے۔ پاکستان زندہ باد۔